पुलिस वैन के सायरन से इलाका गूंज उठा था। दोपहर का वक़्त था, गर्मी के दिन, चारों ही तरफ सन्नाटा। ऐसे में पुलिस वैन का सायरन कुछ ही लम्हों में बारी बूटों की दमक से फ्लैट्स में शोर बरपा हो गया। वो दम साधे खड़ी अपनी खिड़की से सारा मंजर देख रही थी। वो चश्मदीद गवाह थी। कत्ल भी देखा था, कातिल भी, मकतूल भी। खौफ से उसका वजूद कांप गया था। ये गुलशन के मशहूर फ्लैट्स हैं, आप देख सकते हैं नाजरीन। अब से कुछ देर कबल यहाँ एक शख्स का बेदर्दी से कत्ल किया गया है। और बड़ी खबर ये है कि कत्ल करने वाली एक 21 साल की लड़की है। बज़ाहिर मासूम नजर आने वाली उस लड़की ने बड़ी सफाकी से एक मर्द का कत्ल किया है। रिपोर्टर अपनी अपनी खबर बेचने में मसरूफ थे। लेडी कांस्टेबल ने आगे बढ़कर उस लड़की को हथकड़ी लगाई थी। क्या नाम है तुम्हारा? एक न्यूज़ रिपोर्टर ने माइक उसकी जानिब बढ़ाया था। वो दुपट्टे में खुद को छुपाती सिसकियों से रो रही थी। उसका बाप पीछे ही खड़ा था। पुलिस वैन में उसे बिठा कर ले जाया गया था। क्या आप बता सकते हैं इस वाक़े के बारे में? रिपोर्टर अब अहले इलाका से मालूमात जमा कर रहे थे। मिरहा इजाज एक 21 साला लड़की जिसने एक 35 साला मर्द को बड़ी बेरहमी से कत्ल कर दिया। पुलिस ने मौका पर उसे गिरफ्तार कर लिया है। उसके वालिद ने भी अपना बयान रिकॉर्ड करवाया है। मज़ीद तफसीलात के लिए हमारे साथ रहिए। शाम तक हर ज़बान पर यह वाक़या आम हो गया। फ्लैट्स में सरगोशियाँ होने लगी। मिरहा ने कत्ल किया है, नामुमकिन। क्या कह सकते हैं? बहन, किसी की शक्ल पर कुछ नहीं लिखा। उसका बाप झूठ बोल रहा है। हो सकता है सच कह रहा हो। कोई बाप क्यों अपनी बेटी के खिलाफ गवाही देगा? वो बाप कब है कसाई। कुछ भी कहो बहन, सगा बाप है। मुझे तो लगता है दाल में कुछ काला है। मेरे हिसाब से तो पूरी दाल ही काली है। जितने मुंह उतनी बातें। मामा, मैंने सब कुछ अपनी आंखों से देखा है। खामोश रहो, तुमने कुछ नहीं देखा। तुम कुछ नहीं जानती। मगर मामा, वो अटकी। कहा ना चुप रहो, हमारा किसी मामले से कोई लेना देना नहीं। अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो। मामा ने उसे चुप करवा दिया। पुलिस वैन में वो रास्ते भर रोती रही। बयान रिकॉर्ड करवाएं। इंस्पेक्ट्रेस उसके सामने बैठी थी। वो मुझसे बदतमीजी कर रहा था। मेरे फ्लैट में घुसकर मैं बाहर भागी। वो पीछे पीछे था। सामने कंपाउंड की दीवार थी। मैं रुकी तो वो मुझ पर झपटा। मैंने उसे धक्का मारा था बस। वो गाड़ी ठीक करने वाले किसी औजार पर गिरा। शायद स्क्रू जैक कहते हैं, मुझे ठीक से नहीं पता। उसका सर फट गया। मिरहा ने बहुत मुश्किल से बयान दिया। वो कौन था और आपके फ्लैट में ही क्यों घुसा? इंस्पेक्ट्रेस ने तीखी नज़र उस पर डाली। मैं नहीं जानती। मिरहा का हलक सूखा था। मिरहा इजाज, एक शख्स जिसे आप जानती भी नहीं। वो बड़ी दोपहर को दूसरी मंजिल पर आप ही के फ्लैट में घुसा। आप तीनों बहनों की मौजूदगी में सिर्फ आप पर हमला किया और आपके भागने की वजह से वो आपके पीछे भागा। मतलब आपकी बाकी दो बहनों से उसे कोई दिलचस्पी नहीं थी। और आप कह रही हैं आप उस शख्स को जानती भी नहीं हैं। इंस्पेक्टर्स का कहका कमरे में गूंजा था। मिरहा ने सर उठाकर उस करहत चेहरे वाली वर्दी पहनी औरत को देखा। उसका दिल कांपा था। जितनी कहानियां सोचनी है सोच लो बीबी, आराम से बयान देना। इसे लॉकअप में डालो। उसने हवलदार को इशारा किया था। नहीं प्लीज नहीं, मैं बेकसूर हूँ। मिरहा की चीखें पुलिस स्टेशन की मजबूत दीवारों में दम तोड़ती चली गई। मेरी बेटी को बचा लें इजाज, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ। वो मासूम है बहुत, आपको खुदा का वास्ता। शहला ने हाथ जोड़े थे। मैं कोशिश करूँगा। तुम और तुम्हारी मनहूस बेटियाँ सिर्फ अजाब हैं बस। इजाज साहिब ने एक ठोकर मारकर उन्हें कदमों से दूर किया था। फैसल कहाँ है, उसका ख्याल करो। मेरे बेटे ने कुछ खाया भी है या नहीं? इजाज साहिब को अब भी इकलौते बेटे की खाने की फिक्र सताती थी। कैसे बाबा हैं आप हमारे। अपिया जेल में है और आपको फैसल के खाने की पड़ी है। रूहा ने रोते हुए शिकायती लहजे में कहा था। जवाब में उसके मुंह पर एक तमाचा पड़ा था।
یہ تربیت کی ہے تو نے ان بے حیاؤں کی۔ یہ اعجاز صاحب کا غصہ اب سب پر نکلنے والا تھا۔ جیل کی سلاخوں کے پیچھے گپ اندھیرے میں وہ چہرہ گھٹنوں میں چھپائے رو رہی تھی۔ بابا بابا، وہ بھاگتی ہوئی کام سے واپس آئے بابا سے لپٹی تھی۔ ہٹ یہاں سے، اعجاز صاحب نے دھکا دے کر ہٹایا تھا۔ بھائی کے آتے ہی چمٹ جاتی ہیں تمہاری یہ دونوں بندریاں۔ اعجاز صاحب کی چھوٹی بہن عرشی نے طنزیہ لہجے میں چائے بناتی شہلا کو کوسا۔ شہلا گہرا سانس بھر کر رہ گئی۔ وہ بچیوں کو جتنا منع کرتی، دونوں اتنا ہی بھاگ بھاگ کر باپ سے چمٹتی۔ شہلا پھر امید سے تھی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی چائے لیے اپنے مجازی خدا کے پاس پہنچی تھی۔ ان کو دفع کیوں نہیں کرتی میرے آنے سے پہلے کہیں؟ جہنم بنایا ہوا ہے گھر کو، اور کان کھول کر سن لے۔ اب کہ تیرا ارادہ اگر بیٹی پیدا کرنے کا ہے تو پہلے ہی اپنا سامان باندھ لے۔ اعجاز صاحب صفاقی کی انتہا پر تھے تو ان کی بہنیں اور اماں بھی کم نہیں تھیں۔ پوتے کی آس لیے میں دنیا سے چلی جاؤں گی اعجاز، یہ بیٹیاں جنتی رہے گی بس۔ ان کی اماں نے بھی گرم لوہے پر چوٹ کی۔ شہلا آنسو پیتی دونوں بیٹیوں کو آغوش میں بھر کر سٹور روم میں چلی گئی۔ یہ اس گھر کی واحد پناہ گاہ تھی جہاں وہ اور اس کی بیٹیاں کچھ پل سکون کے گزارتے۔ وقت پورا ہوا تو اللہ نے پھر اپنی رحمت سے نوازا۔ مرہا اور روحا بہن کے آنے کا سن کر خوشی سے پاگل تھی۔ وہی شہلا کا رو رو کر برا حال تھا۔ اعجاز صاحب نے ہاسپٹل آنے کی بھی زحمت نہ کی تھی۔ تینوں بچیوں کے ساتھ وہ ہاسپٹل میں اکیلی پڑی تھی۔ کچھ دیر کے لیے شہلا کے بھائی بھابھی آئے تھے بس۔ دیکھو باجی، اگر تم کو میں ساتھ لیے گیا تو وہ حبیث اعجاز فوراً طلاق دے دے گا۔ تم ہمت کرو، واپس گھر جاؤ، اس کے قدموں میں بیٹھ جاؤ، لیکن اپنا گھر بچاؤ۔ ان تین بچیوں کے لیے باپ کا ساتھ ضروری ہے۔ ان کے ساتھ تمہاری دوسری شادی ممکن نہیں، اور میں ساری زندگی کا ٹھیکہ نہیں اٹھا سکتا۔ صاف لفظوں میں بھائی نے اس کو واپس جانے کا کہا۔ مرتا کیا نہ کرتا کہ مصداق وہ واپس گھر پہنچی تھی جہاں کوئی اس کا منتظر نہیں تھا، تو کیوں آئی واپس؟ ان ہوست کی پوٹلیوں کے ڈھیر لیے ایک پوتا نہیں دے سکی ہمیں کم بخت۔ اماں نے اسے دیکھتے ہی کوسنا شروع کیا۔ پھپھو میری بہن ہے یہ، مرہا نے پھپھو کو خوشی خوشی بتایا۔ پھپھو نے ایک نظر ڈالنا بھی گوارا نہ کیا۔ اعجاز صاحب کام سے واپس لوٹے تو اسے دیکھ کر سیہ پا ہو گئے۔ کیوں واپس آئی ہو؟ اس بوجھ کو لا دے، نکلو گھر سے باہر۔ شہلا کا ہاتھ پکڑے انہوں نے گھر سے باہر کی طرف دھکیلتے ہوئے کہا۔ مرہا اور روحا باپ کی آواز پر خوف سے رونے لگی تھی۔ ان کی ماں ہاتھ جوڑے اپنے شوہر کے پیروں میں لپٹ گئی تھی۔ کوئی دوسرا آسرا نہیں تھا اس گھر کے سوا۔ شادی کے 5 سالوں میں پیدا ہونے والی اس تیسری بیٹی کی وجہ سے یہ آسرا بھی ختم ہونے جا رہا تھا۔ میں کہتی ہوں طلاق دے کر معاملہ ختم کر اس کا، اعجاز صاحب کی ماں کی آواز گونجی تھی۔ اللہ کے لیے رحم کریں مجھ پر، بچیوں کو لیے کہاں جاؤں گی میں؟ شہلا کی حالت بگڑ رہی تھی۔ صبح ہی تو اس نے ننھی پری کو جنم دیا تھا، پیدا کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا نا۔ اماں کو کہاں کوئی ہمدردی تھی اس سے؟ شہلا بے ہوش ہو گئی تھی۔ اعجاز صاحب نے گالیاں بکتے اسے اٹھایا اور سٹور میں گھسیٹ کر چھوڑ آئے۔ اس کی بے ہوشی نے فی الوقت اسے در بدر ہونے سے بچا لیا۔ کہنے کو تو مرہا اس وقت کوئی 4 سال کے قریب تھی، لیکن کچھ لمحے اس کے ذہن میں ایسے بیٹھ گئے کہ وہ آج تک بھلا نہیں سکی تھی۔ او بی بی، اگر کہانی گاڑ لی ہو تو چلو بیان دینے۔ پولیس کانسٹیبل کی آواز پر وہ چونکی تھی۔ دوپٹہ ارد گرد پھیلائے وہ سرخ سوجی شکل لیے دوبارہ انسپیکٹرز کے سامنے بیٹھی تھی۔ چلو شاباش، سچ بولتی جاؤ، وہ گاکھ نظروں سے دیکھتے بولی تھی۔ مرہا نے پھر وہی کہانی دہرائی تھی۔ تمہارے باپ نے تو کچھ اور بیان دیا ہے معصومہ بیگم۔ انسپیکٹر کو جلال آیا۔ وہ 35 سالہ مرد تمہارا عاشق تھا، تم نے اس سے محبت کے نام پر پیسہ لیا تھا، اور جب تم نے شادی سے انکار کیا تو وہ لڑنے آیا تھا، اور تم نے جان چھڑانے کے لیے اس کا قتل کیا ہے، جان بوجھ کر۔ انسپیکٹرز نے بم پھوڑا تھا۔ مرہا حق تک بیٹھی رہ گئی۔ بولو، تمہارا باپ جو کہہ گیا وہ صحیح ہے نا؟
इंस्पेक्टर ने टेबल पर जोर से हाथ मारा। मिर्हा का दिल उछलकर हलक में आया था। मैं तुम्हें बचा लूंगा मिर्हा, बाबा की आवाज़ उसके कानों में गूंजी थी जब वो पुलिस वैन में बैठ रही थी। इजाज साहिब ने आहिस्ता से उसे कहा था, जी बाबा ने जो कहा वो सच है, मगर मैंने कत्ल नहीं किया, बस धक्का दिया था। दुपट्टे में खुद को छुपाती वो लड़खड़ाती आवाज़ में बोली थी, ले जाओ इसे वापिस, अब अदालत में पेश किया जाएगा तुम्हें। एक दफ़ा फिर वो सलाहों के पीछे थी। बाबा मुझे बचा लीजिएगा, दिल ने आस से पुकारा था। बाबा ये आपने क्या कर दिया? फैसल अपने बाप के सामने खड़ा था। अपिया को बचा लें बाबा। वो बाप का लाडला था, इसलिए उसे बाप के आगे बोलने की इजाज़त थी, वरना इतनी जुरायत पर उसकी बहनों की तो चमड़ी उधेड़ दी जाती। फैसल मैं पूरी कोशिश करूँगा, तुम इस मामले में ना पड़ो। मैं तुम्हें लाहौर भेज रहा हूँ, तुम्हारी फूफो के पास। फिलहाल तुम जाओ यहाँ से, नरमी से कहते वो उसे ताकीद कर गए। फैसल सर झुका गया, इससे ज़्यादा की हिम्मत उसमें भी नहीं थी। फैसल तुम बचा लो अपनी अपिया को, वो आज तक तुम्हें बचाती आई है, आज तुम बचा लो। उसकी माँ गिड़गिड़ा रही थी। मैं कुछ नहीं कर सकता अम्मा, बाबा बचा लेंगे अपिया को, आप फिक्र ना करें। वो उन्हें तसल्ली देने लगा। याद है ना मिर्हा, मैंने पूरे 50,000 लगाकर तुम्हें जिंदगी दी थी, कर्ज चुकाने का वक़्त आ गया है। बाबा की आवाज़ काल कोठड़ी में गूंजी थी। उसने सर उठाया, सामने दीवार पर माजी लहराया था। याद करो तुम मरने वाली थी, मैंने इलाज करवाया, मैंने जिंदगी दी, अब तुम्हारी जिंदगी मेरी इमानत है। वो जैसे खुदा बन बैठे थे। बाबा वो सकते में थी। जो मैं कह रहा हूँ वो करो, बाकी तुम्हें बचाना मेरे जिम्मे है। बाबा के कहने पर उसने बयान दे दिया था। जब पुलिस आई वो लाश के पास मौजूद थी। लोगों की भीड़ जमा होने तक मुलजिम को वहां से फरार करा दिया गया था। अब वो मुलजिम थी। बाबा उसने दीवार की तरफ हाथ बढ़ाया। साए खत्म हो गए। माजी की धुंध छटी तो जेल का अंधेरा बाकी रह गया। वो डर कर सिमट गई। यहाँ चूहों की बहुतात थी। बाथरूम से आती बदबू, फर्श के गिर्द प्लास्टिक का काई ज़दा गिलास और कूलर में भरा खारा पानी। उस वहशतनाक माहौल में अच्छे अच्छों के हवास बहता हो जाते। वो तो एक मजलूम लड़की थी। कैसे चोट लगी मेरे बच्चे को। दादी ने पानी का पाइप उठाकर उसकी कमर पर दे मारा। मिर्हा के हलक से चीख बरामद हुई। दादी फैसल गिर गया था गली में, मैंने कुछ नहीं किया। वो छोटे भाई को चीज़ दिलाने गई थी। कम बहत कैसे गिर गया, एक पाइप और उसकी कमर को नीला कर गया। तू जलती है मेरे बच्चे से, तूने जान कर किया। अम्मा छोड़े उसे, वो फैसल की बहन है, दुश्मन नहीं। उसकी माँ बचाने आई थी। मनहूस, ये तेरी ही तो पैदावार है। एक पाइप दादी ने उन्हें भी झाड़ दिया था। इजाज साहिब काम से लौटे तो दादी ने उसकी खूब शिकायत लगाई। उनके जिगर के टुकड़े के पाँव पर आई चंद हराशें उनका दिल चीर गईं। फिर क्या था, वो थे और 8 साला मिर्हा थी। बिना रुके वो उसे मारते चले गए। फिर ये सिलसिला कभी नहीं रुका। बीवी और बेटियां उनके तशद्दुद की आदी हो गईं। दादी और फूफो खूब मज़े लेती, मिर्च मसाले लगाकर शिकायतें करती। बेटियों की पढ़ाई को रुकवा दिया गया। जो था फैसल का था। बस फैसल था जो बहनों को चाहता था, उनका ख्याल रखता। मिर्हा को भी बाई से बहुत मोहब्बत थी। वो हमेशा उसका ख्याल रखती। अब उन दीवारों में सिर्फ यादें थी। अदालत में सुबह उसकी पेशी थी। मुश्किल की रातें क्यों इतनी तवील हो जाती हैं। अब्बू मैंने देखा है सब, वो डरते डरते अब्बू से बोली थी। क्या देखा है बेटा? अब्बू ने प्यार से पूछा तो उसका हौसला बढ़ा। उसने कत्ल का सारा वाकया कह सुनाया। अब्बू सख्ते में आ गए। तुमने अच्छा किया मुझे बताया, अब किसी से ना कहना। मैं तुम्हारी दोस्त की मदद करूँगा। फराज साहब ने बेटी को तसल्ली दी। वो उठ खड़े हुए। थोड़ी ही देर में वो इजाज साहब के फ्लैट के बाहर खड़े थे। इजाज भाई, आप मिर्हा की ज़मानत क्यों नहीं ले रहे हैं? वो सख्त लहजे में पूछ रहे थे। नहीं मिली ज़मानत, आपको क्या मसला है? इजाज साहब डीठ बनकर झूठ बोलते उन पर ही बरसने लगे।
کیونکہ میں سچ جانتا ہوں، پورا سچ۔ فراز صاحب نے انہیں ڈرایا۔ اچھا تو پھر جائیں، جا کر اپنا کام کریں۔ اعجاز صاحب کو کوئی غرض نہیں تھی۔ میں عدالت میں جا کر بیان دوں گا، فراز صاحب نے دھمکی دی۔ دے دیں، مرحا اپنا بیان دے چکی ہے، اس کا بیان ہی اصل ہے، اب دفع ہو جائیں یہاں سے۔ اعجاز صاحب نے ان کے منہ پر دروازہ بند کر دیا۔ تھوڑی ہی دیر میں فراز صاحب نے فلیٹس کے کچھ لوگوں کو سچ بتایا۔ اب سب ہی اعجاز صاحب کے خلاف کھڑے تھے۔ سامان باندھو، ہمیں جانا ہے یہاں سے۔ آج رات ہی اعجاز صاحب فیصل کو لاہور بھیج چکے تھے۔ اب خود بھی فلیٹ چھوڑنے کی تیاری میں تھے۔ مگر کیوں؟ اس کی اماں نے پوچھا۔ فراز کہتا ہے اس نے سب کچھ دیکھا ہے اور وہ عدالت میں گواہی دے گا۔ جب ہم یہاں نہیں رہیں گے تو سب خود ہی ٹھنڈے بیٹھ جائیں گے۔ اعجاز صاحب غصے میں تھے۔ راتوں رات سامان سمیٹے وہ اگلی صبح فلیٹ پر تالا ڈال کر روانہ ہو گئے۔ منزل کسی کو نہیں پتا وہ کہاں گئے۔ عدالت میں اسے حاضر کیا گیا۔ مرحا اعجاز، آپ نے خود قبول کیا ہے کہ آپ نے دھکا دیا تھا۔ جج صاحب کی آواز پر اس نے دھیرے سے سر ہلایا۔ آپ کے والد کے بیان کے مطابق آپ کے اس شخص سے ناجائز تعلقات تھے۔ اس نے ایک نظر اپنے باپ پر ڈالی جو پہلی ہی قطار میں بیٹھے اسے قبول کرنے کا اشارہ دے رہے تھے۔ وہ خاموش کھڑی رہی۔ آپ کے وکیل نے بھی یہی کہا ہے کہ آپ نے دھکا مارا ہے۔ جج نے وکیل کی طرف دیکھا۔ وکیل نے سر ہلایا۔ آپ نے انجانے میں ہی صحیح لیکن ایک انسان کا قتل کیا ہے۔ آپ نے اس سے نقدی لوٹی اور شادی کے لیے انکار کیا، اس لیے یہ عدالت آپ کو مجرم قرار دیتی ہے۔ یہ عدالت آپ کو 7 سال قید بامشقت کی سزا سناتی ہے۔ جج نے بنا رکے قلم چلایا تھا۔ مرحا نے بے یقینی سے اپنے باپ کو دیکھا جو جانے کے لیے کھڑے ہو گئے تھے۔ میں تمہیں بچا لوں گا۔ اس کے کان میں باپ کا جھوٹا جملہ گونجا۔ وہ سر سے پاؤں تک بے یقین تھی۔ وہ اس کا سگا باپ تھا۔ وہ لہرا کر گری تھی۔ پہلی ہی سنوائی میں فیصلہ ہو گیا تھا۔ مرحا، میرے بیٹے کی زندگی تمہارے ہاتھ ہے۔ اس کی یادوں نے پھر نیند میں اس پر حملہ کیا۔ وہ کروٹ بدل گئی۔ مرحا، تم یہ الزام اپنے سر لے لو۔ میں نے فیصل کو بھگا دیا ہے۔ لاش کے پاس اسے کھڑا کر کے وہ سمجھا رہے تھے۔ فیصل نے جان بوجھ کر قتل نہیں کیا، بس اس شخص سے اس کا معمولی سی بات پر جھگڑا ہو گیا تھا۔ یہ فیصل کو مارنے آیا تھا۔ فیصل نے دھکا مارا تھا بس۔ اعجاز صاحب نے اسے تیار کیا۔ یاد کرو، میں نے 50,000 لگا کر تمہیں زندگی دی تھی، اب قرض چکا دو، میں تمہیں بچا لوں گا۔ وہ اسے امید دے رہے تھے۔ اس نے بھروسہ کر لیا، ہمیشہ کی طرح اپنے باپ کے آگے سر جھکا دیا۔ لوگوں کو خبر ہونے تک، پولیس کے آنے تک مجرم بدل دیا گیا۔ بابا مجھے بچا لیں، وہ نیند سے چیخ مار کر اٹھی تھی۔ روز ایک ہی خواب بابا کے جھوٹے دلاسے، اس کی عزت کی دھجیاں اڑانا اور تاریک اندھیرا۔ آج اس واقعے کو 5 سال گزر گئے۔ میں جیل میں ہوں، میرا کوئی نہیں، کوئی ملنے نہیں آیا، نہیں جانتی میری ماں اور بہنیں کس حال میں ہیں۔ میرا اعتبار میرے اپنوں نے توڑا ہے۔ میں دعا کرتی ہوں کوئی دوسری مرحا پیدا نہ ہو، کوئی اور ہوا کی بیٹی یوں اپنے رشتوں سے نہ ہارے، اپنی بیٹیوں کو مضبوط بنائیں، انہیں اپنے حق کے لیے لڑنا سکھائیں، تاکہ پھر کوئی مرحا نہ بنے، پھر کسی فیصل کے لیے کسی بیٹی کی قربانی نہ دی جائے۔